बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। आज आपके साथ जो लेक्चर शेयर किया जा रहा है वो फर्स्ट ईयर के तलबा व तालिबात के लिए है जिनका ताल्लुक़ कराची बोर्ड या सिंध बोर्ड से है। आज हम उनके रिड्यूस सिलेबस का जो एक सबक है मैबिल और मैं, इस सबक का हम खुलासा, इसका मरकज़ी ख़याल और इसके इक़्तिबास की तशरीह और जो अहम इक़्तिबासात हैं वो और मारूज़ी सवालात, ये तमाम और मशक़ी सवालात, ये तमाम जो मुकम्मल इस सबक के हवाले से जो भी आपका तहरीरी काम है हम आज उस सब पे बात करेंगे और साथ साथ मुसन्निफ़ का मुख्तसर सा तारुफ़ जो आपको दरकार होगा ये तमाम सवालात के जवाबात देने के लिए उतना मुसन्निफ़ का तारुफ़ हम आपके साथ शेयर करेंगे ताकि आप अपने पास नोट कर लें। तो आपकी जो किताब है गुलज़ार उर्दू, उसका सफ़ा नंबर 65 सफ़ा नंबर 65 पे ये सबक है और इस सबक के मशक़ी सवालात आपको इसके अगले सफ़े में सफ़ा नंबर 70 पे 65 से 70 पे ये सबक है हमारे पास और इसके तमाम मशक़ी सवालात आपने करने होंगे और साथ साथ पितरस बुखारी के हवाले से हम थोड़ी सी बात करते हैं। पितरस बुखारी जो हैं वो सन 1898 को पैदा हुए और 1958 को आपकी वफ़ात हुई। आप पेशावर में पैदा हुए। आपका ताल्लुक़ जो आपका आबाई इलाका था वो पेशावर था और आप में वो तमाम खुसूसियात थीं जो आपके एक ऐसे शख्स में कि जो इलाकाई तौर पे मर्दों की बरतरी का हामी होता है, वो तमाम खुसूसियात भी आपके अंदर मौजूद थी। ये जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं इस सबक में क्योंकि यही टॉपिक है हमारा, औरत और मर्द की बरतरी का या आपस में जो मुकाबले का एक रुझान है, यही वो टॉपिक है। लिहाजा हम इस सबक के जब खुलासे पे बात करेंगे तो मज़ीद इसके हवाले से हम बात करते हैं। अगर हम इनके मुख्तसर तारुफ़ की बात करें तो सबसे पहले जब हम खुलासा लिखने जा रहे होते हैं, पैटर्न आपको इससे पहले भी बताया जा चुका है कि हमें एक सवाल दिया जाता है, सबक का नाम दे दिया जाता है और कहा जाता है कि उसका खुलासा लिखें। तो जब आप जवाब लिख रहे होते हैं तो आपने सबक का हवाले सबक करके आपने एक हेडिंग लिखनी होती है और उसमें अपने सबक का नाम, अब इस सबक का नाम मैबिल और मैं है तो आपने वो लिखा। उसके बाद आपने हवाला मुसन्निफ़ में पितरस बुखारी इनका नाम लिख दिया। उसके बाद ये सबक आपकी किताब में कहाँ से माखूज़ है, तो सबक के इख्तिताम पे ही आपको इसका माखूज़ अज़ मज़ामीन पितरस सफ़ा नंबर 69 पे आपको ये तहरीर मिल जाएगी कि ये कहाँ से है, इसका रेफरेंस। तो आपने वो लिखना है मज़ामीन पितरस, ठीक है। उसके बाद वजह शोहरत हम जब इनकी लिखेंगे तो वजह शोहरत ये क्योंकि मिज़ाह निगार हैं लिहाजा इनकी वजह शोहरत भी हमें मिज़ाह निगार ही लिखना होगा। उसके बाद हम इनका असल नाम, हेडिंग लिखते हैं असल नाम, और हम इनका असल नाम लिखेंगे। इनका असल नाम था सैयद अहमद शाह बुखारी और जो इनकी तहरीरी इनका जो कलमी नाम था वो था पितरस बुखारी। उसके बाद हम इनके एजाज़ात अगर देखें, हेडिंग लिखेंगे एजाज़, क्योंकि इनको हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया था। सन 2003 में सदर पाकिस्तान परवेज़ मुशर्रफ ने इनको हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा था। अब हम हेडिंग लिखते हैं तारुफ़ मुसन्निफ़। तो यहाँ पे मुख्तसर सा जो तारुफ़ आपको दिया जा रहा है वो अहमद शाह बुखारी ने अगरचे बहुत कम लिखा है मगर उनके मज़ामीन ने उर्दू के मज़ाहिया अदब में एक इख्तिलाफ बर्पा कर दिया है, एक इनकलाब भी बर्पा कर दिया है। इख्तिलाफ क्या है कि वो उनके कुछ मज़ामीन में जो ये टॉपिक्स लेते हैं उसके हवाले से इख्तिलाफ और उनके मज़ाहिया मज़ामीन दूसरों से अलग होते हैं, मुनफरिद होते हैं, तो वो इनकलाब बर्पा किया है, एक नई सिमत दी है, एक नई राह दी है।
اس کے علاوہ ان کے یہ مضامین اردو میں ہلکی پھلکی طنز و مزاح نگاری کے بہترین نمونے ہیں۔ پطرس بخاری نے بہت معمولی موضوعات پہ، روزمرہ کے موضوعات پہ قلم اٹھایا ہے اور ان چیزوں کو بڑے ہلکے پھلکے انداز میں بیان کیا ہے۔ ان کے مضامین اگر ہم پڑھیں تو ہمارے روزمرہ کے حوالے سے کافی ایسی ٹاپکس ہیں کہ جو ہم پڑھتے ہیں اور ہم انہیں اس وقت غور کرتے ہیں پڑھنے کے بعد کہ ہمارے ساتھ یہ تمام باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن ہم ان پہ غور نہیں کرتے۔ یہی ایک سینسٹیو مصنف کا یہی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ وہ جب بتائے تو ایک عام آدمی اس چیز کے اوپر زیادہ غور کرے اور کہے کہ ہاں یہ ایک اہم بات تھی۔ تو یہاں پہ پطرس بخاری بھی کامیابی سے معمولی باتوں کو معمولی تکلیفوں کو مزاحیہ انداز میں بیان کرتے ہیں جو ہم دن رات جھیل رہے ہوتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم اگر بات کریں، انہوں نے اردو کی مزاح نگاری میں ایک نئے مکتب فکر کی بنیاد رکھی۔ وہ زندگی کے معمولی واقعات میں مزاح کا پہلو تلاش کر لیتے ہیں۔ ابھی جیسے میں نے ذکر کیا، یہاں پر بھی وہی چیز لکھی ہوئی ہے کہ ہماری ڈیلی لائف سے معمولی چیزوں کو وہ ٹاپک بناتے ہیں۔ جیسے ان کی تحریروں میں خالص مزاح کی صورتیں ملتی ہیں۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ طنز میں دوسروں پر انگلی اٹھانے کے بجائے اپنی ذات کو نشانہ بنایا ہے۔ یہ ان کی خاص خوبی ہے۔ جیسے اس سبق میں انہوں نے خود کا ذکر کیا ہے، اس سبق میں انہوں نے اپنا ہی واقعہ بیان کیا، اپنے زمانہ طالب علمی کا واقعہ بیان کیا ہے اور خود پہ ہی انگلی اٹھائی ہے، اپنی ہی ویکنیسز یہاں پہ انہوں نے بتائی ہیں، جو کوتاہیاں ان سے ہوئیں وہ اس سبق میں ذکر کیا گیا ہے اور وہ بھی ہلکے پھلکے انداز میں ایک مزاحیہ مضمون بنا کے انہوں نے پیش کیا۔ پطرس بخاری کے طرز تحریر پر تبصرہ کرتے ہوئے یہاں پہ مختلف ناقدین نے، مختلف مصنفین نے، مختلف ادیبوں نے ان کے طرز تحریر پہ بات کی ہے۔ یہاں پہ ہم ایک مثال آپ کو پیش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر ابو الیاس صدیقی کہتے ہیں، ان کا مخصوص مزاج شگفتگی کا ہے۔ اس شگفتگی کو پیدا کرنے میں وہ چھوٹے چھوٹے فقروں اور جملوں سے کام لیتے ہیں۔ مزید ایک تو ٹاپک انہوں نے ایسا اٹھایا، اس کے بعد وہ اس میں مزید مزاح اپنے جملوں سے پیدا کرتے ہیں، ایسے مکالمے تحریر کرتے ہیں کہ بے ساختہ اس میں مزاح پیدا ہو جاتا ہے۔ مزاح نگاری میں آپ کمال فن پہ موجود ہیں۔ آپ کی تصانیف کی اگر بات کی جائے تو اردو ادب میں احمد شاہ پطرس بخاری اپنی ایک کتاب پطرس کے مضامین کے سہارے زندہ ہیں اور یہ مختصر سی کتاب بلا مبالغہ پطرس کی ابدی شہرت کی ضامن ہے۔ اس کے مقابلے میں کوئی اور کتاب آ نہیں سکی ابھی تک۔ پطرس بخاری کی یہ کتاب ان کی پہچان ہے، ان کو ادب میں زندہ رکھے ہوئے ہے۔ پھر ہم اگلی ہیڈنگ لکھتے ہیں تصنیف کے بعد، جو ہماری اگلی ہیڈنگ ہوگی تعارف سبق۔ اب ہم اپنا مرکزی خیال اور خلاصہ لکھنے کے لیے جا رہے ہیں، تو لہٰذا جب ہم تعارف سبق دیتے ہیں تو وہی ہمارا مرکزی خیال بھی ہو جاتا ہے۔ اس سبق میں ہم کیا بیان کر رہے ہیں کہ اردو ادب میں احمد شاہ پطرس بخاری اپنی ایک کتاب پطرس کے مضامین میں جو ان کا ایک یہ سبق ہے، پطرس بخاری اپنے اس مزاحیہ مضمون میں یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ مکر و فریب اور جال سازی میں عورت اور مرد دونوں ہی برابر کے ذمہ دار ہیں، خواہ ان کا تعلق کسی بھی معاشرے سے ہو۔ یہ یہاں پہ یہ بات اس کو یہاں پہ یہ ثابت کرتے ہیں، اس مضمون کے ذریعے جو اوپر اسٹیٹمنٹ ہے اس کو یہ ثابت کرتے ہیں کہ اگر وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ عورت اور مرد مکر و فریب میں برابر کے ذمہ دار ہیں، تو وہاں پہ اب وہ ایک واقعہ ایسا بیان کرتے ہیں کہ اس واقعے کو پڑھ کر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ دونوں میں ہی جو ہے وہ برابری ہے، دونوں ہی ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، سیر ہے تو دوسرا سوا سیر ہے۔ اچھا جی، خلاصہ ہم اب جب اس سبق کا بات کریں تو یہاں پہ خلاصے کا آپ نے ہیڈنگ لکھی اور خلاصے کا آغاز آپ اس طرح سے کریں کہ میبل اور پطرس بخاری کیمبرج یونیورسٹی میں ایک ساتھ پڑھتے تھے، دونوں کی ملاقات لیکچرز کے دوران ہوتی تھی،
बाहम दिलचस्पियों के सबब दोनों में गहरी दोस्ती हो चली थी, ठीक है। मुसव्वरी और मौसीकी के दोनों ही शौकीन थे, लिहाजा अपने शौक की बिना पर उनकी दोस्ती जो है वो गहरी होती चली जा रही थी। इसके अलावा अंग्रेजी अदब की किताबों पर बाहम बहसो मुबाहिसे भी किया करते थे। जिस ज़माने की ये बात कर रहे हैं, जिस ज़माने में ये तालिब इल्म थे, उस वक्त किताबों का पढ़ना एक आम रिवाज था, और उसके बाद उन पे तबसरा करना ये भी तुलबा तालिबात का एक मामूल था। ये कोई एक अनहोनी बात नहीं है। यहाँ पे वो अपने ज़माने तालिब इल्मी की बात करते हैं तो किताबों पे तबसरा करना उस वक्त का रिवाज होता था। अब यहाँ पे ये कहते हैं कि 20वीं सदी में परवरिश पाने के बाइस मर्द और औरत के मसावात के कायल ये थे, मगर इसके बावजूद एक खलिश जरूर थी, वो ये कि मेबल औरत होने की बिना पर अपने आप को रियायत का मुस्तहिक समझती थी। वो मसावात की कायल भी थी और फिर भी रियायत की मुस्तहिक रहती थी, और वो ये चाहती थी कि उसको हमेशा रिस्पेक्ट मिले, उसको हमेशा पहल मिले, उसकी बात को हमेशा इम्पोर्टेंस दी जाए। वो हर जाविये से अपने औरत होने का फ़ायदा लेती रहती थी और फेवर लेती रहती थी, जबकि ये भी दावेदार थी कि औरत और मर्द में बराबरी है, दोनों को बराबर के हुकूक मैसर हैं। फिर भी अपने आप को बरतर साबित करने के लिए वो हर तरह से हर मुमकिन कोशिश करती थी, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद ये कहते हैं कि जबकि पितरस मर्द होने की वजह से अपनी बरतरी साबित करना चाहते थे, क्योंकि अब ये इनका एक खून था, पेशावर से इनका ताल्लुक था, एक इनके अंदर एक गैरत भी थी कि मैं औरत से किस तरह से पीछे रह सकता हूँ। तो ये पूरी कोशिश करते थे कि हर मुबाहिसे में, हर बहस में, हर बात में, हर मामले में ये बरतर रहें, औरत से कभी भी हार ना माने। अब ये इनकी एक बहस थी और ये इनकी एक सोच थी। एक बात और मुसन्निफ के मर्दाना वक़ार को ठेस पहुंचाती थी कि मेबल का ज़्यादा मुताला था, वो पढ़ती ज़्यादा थी, किताबें खरीदती थी, वो ज़्यादा पढ़ती थी और पढ़ने के बाद वो उन पे तबसरा करती थी, ये उतना मुताला नहीं कर पाते थे। अब आगे ये क्या कहते हैं कि वो एक ही वक्त में 10-12 किताबें खरीदती और एक हफ्ते के बाद उन किताबों को उनके हवाले कर जाती कि वो इनको पढ़ चुकी है और अब वो इन किताबों को पढ़ लें ताकि फिर दोनों बैठ के उसके ऊपर तबसरा कर सकें। अब एक हफ्ते में 10-12 किताबों का पढ़ना इनके लिए मुमकिन नहीं होता था, और जब वो तबसरा करने आती थी तो इनके पास अल्फाज नहीं होते थे, इनके पास क्योंकि किताबें नहीं पढ़ी हैं तो इन्हें पता ही नहीं होता था कि उन किताबों में लिखा क्या है। और मेबल जो है वो अपनी इल्मियत का रोब झाड़ती रहती थी और वो इनसे हर किताब के ऊपर एक मुकम्मल और जामे तबसरा करती थी, और ये उसको महव होके उसकी गुफ्तगू में उसको सुनते रहते थे और अंदर ही अंदर शर्मिंदा होते रहते थे। आगे क्या कहते हैं ये, अच्छा जी, इतने कम वक्त में इतनी किताबें पढ़ना मुमकिन नहीं था, लिहाजा मेबल की इल्मियत के सामने पितरस को शर्मिंदा होना पड़ता था। बिल आखिर पितरस ने इसका हल ये निकाला कि किताबों को पढ़े बगैर मोहतात अंदाज में उन पर तबसरा शुरू कर दिया। अब खून जोश मार रहा है, कितना औरत से हारेंगे, ज़माना तालिब इल्मी है, उम्र का तकाजा भी है कि अपनी बरतरी, अपनी जो एक हाकिमियत है वो भी साबित करनी है। लिहाजा इन्होंने किसी ना किसी तरह से, ये मुमकिन नहीं था कि जितना टाइम वो दे के जाती है उस टाइम में ये तमाम किताबें पढ़ लें और फिर उसके ऊपर एक जामे तबसरा भी करें, ये इनके लिए मुमकिन नहीं था। लिहाजा अब इन्होंने एक दूसरा रास्ता इख्तियार किया और इन्होंने मोहतात अंदाजे से किताबों के ऊपर बगैर पढ़े तबसरा शुरू कर दिया। अब क्या होता है, इनके उस तबसरे से वो मुकम्मल तौर पर मुत्तफिक होती है तो ये इनका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता है कि यकीनन मेरा अंदाज़ा बहुत सही है, जो मैं तबसरा कर रहा हूँ वो बिल्कुल सही कर रहा हूँ, मैं अपने अंदाजे से करता हूँ और वो पढ़ के करती है। अब ये अपने अंदर ही अंदर अपनी जीत का जश्न मनाते हैं, अंदर ही अंदर खुश होते हैं
کہ میں تو پھر زیادہ ٹیلنٹڈ ہوں، میں زیادہ ذہین ہوں کہ میں تو کتاب کو دیکھ کے ہی اندازے سے ہی اس کتاب کے اوپر تبصرہ کر سکتا ہوں، یہ تو پڑھ کے وقت بھی ضائع کر رہی ہے اور یہ میرے تبصرے سے 100% متفق بھی ہوتی ہے اور ہماری ایک بہت اچھی بحث مباحثہ ہوتا ہے، ایک کامیاب بات چیت ہوتی ہے اس کتاب کے پڑھنے کے بعد۔ اچھا جی، پھر یہ کہتے ہیں کہ بڑی ہوشیاری سے میبل پر اپنی علمیت اور مطالعے کو ثابت کرنے کی جھوٹی کوشش کرتا رہا اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ انہی دنوں اب یہ خوش تھے اندر ہی اندر، لیکن ضمیر ان کو کہیں کہیں ملامت کر رہا تھا، ان کو یہ جھوٹی جیت گوارا نہیں تھی، یہ عورت سے برتری چاہتے تھے لیکن سچی برتری چاہتے تھے، یہ چاہتے تھے کہ اس کو ہرائیں، اس کو زیر کریں، لیکن اپنی علمیت، اس کی علمیت کو زیر کریں اپنی علمیت کی بنا پر، نہ کہ اس کو دھوکہ دے کے۔ ان کے اندر ان کا ضمیر جو تھا وہ ان کو بار بار کچوکے لگا رہا تھا اور یہ اندر ہی اندر پریشان تھے کہ یہ جو میں کر رہا ہوں یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اب اتفاق کیا ہوتا ہے کہ انہی دنوں پطرس جو ہیں وہ معمولی سے بخار میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بیماری میں ان کا دل بہت نرم ہو جاتا تھا اور وہ اپنی چھوٹی سی غلطی بھی یاد کر کے رنجیدہ ہو جایا کرتے تھے۔ اب بیمار ہیں، جب چھوٹی سی غلطی ہے تو یہ تو ان کے لیے ایک بہت بڑی غلطی تھی اور اس غلطی کو وہ ہر وقت ان کے ذہن پہ حاوی ہے یہ غلطی، اور یہ اب چاہتے ہیں کہ یہ اپنے جھوٹ کا اس سے ذکر کریں اور اس سے معافی مانگیں کہ آئندہ یہ اس طرح سے نہیں کریں گے اور اب جو کتابوں کے اوپر تبصرہ کریں گے وہ پڑھ کے کریں گے۔ تو اب یہ جو ہے وہ رنجیدہ ہو رہے ہیں۔ میبل جب ان کی عیادت کو آئی تو انہوں نے اس سے اپنی فریب کاری کا اعتراف کیا۔ یہ اپنے ضمیر سے ہار گئے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو دھوکہ دے رہے تھے اب بہت ہو گیا، اب ان سے یہ غلطی نہیں ہو رہی تھی، اب ان سے یہ بوجھ نہیں اٹھایا جا رہا تھا، لہٰذا انہوں نے سچ بتانے کا فیصلہ کیا اور اس کو سچ بتا دیا کہ میں بغیر پڑھے کتابوں پہ تبصرہ کر رہا تھا۔ میبل نے بڑی دل کا مظاہرہ کیا اور اس نے ان کو ان کی اس کوتاہی پہ، ان کی اس غلطی پہ بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے، ان پہ احسان جتاتے ہوئے ان کو معاف بھی کر دیا۔ اب کیا کہتے ہیں آگے یہ کہ انہوں نے اس چیز کا اعتراف کیا اور ان کتابوں کو پڑھنے کے ارادے سے اپنے پاس ہی چھوڑ جانے کو کہا۔ جب اس نے معاف کیا، انہوں نے کہا ابھی کتابیں چھوڑ جاؤ، میں ان کو پڑھوں گا اور پھر ہم بات کریں گے۔ میبل کے جانے کے بعد جب انہوں نے ارادتاً اب کتاب اٹھائی کہ اب پڑھا جائے، پہلے تو بغیر پڑھے ہی تبصرہ کیے جا رہے تھے، اب جب یہ کتاب اٹھاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ان کتابوں کو پڑھنے کی غرض سے کھولا تو انہیں علم ہوا کہ ان کتابوں کے صفحات بھی کٹے ہوئے نہیں ہیں۔ جو کتابیں جب پرنٹ ہوتی ہیں اور ان کے کچھ صفحات جو ہیں وہ کٹے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، لہٰذا ان کو جب پڑھنے کی غرض سے کھولا جاتا ہے تو انہیں کاٹا جاتا ہے۔ تو جس کا مطلب یہ تھا کہ میبل نے بھی ان کتابوں کو نہیں پڑھا۔ یہ ثبوت تھا اس بات کا کہ اس نے بھی بغیر پڑھے ہی یہ کتابیں ان کو دے دی تھی۔ میبل بھی انہیں فریب دیتی رہی تھی۔ اس طرح پطرس کو مرد اور عورت کی برابری پر کوئی شبہ نہ رہا اور ان پر ثابت ہو گیا کہ مکر و فریب میں دونوں ایک دوسرے کے برابر ہیں۔ اب جب انہیں پتا چلا کہ میں تو دھوکہ دے ہی رہا تھا، لیکن اس سے پہلے انہوں نے تو دھوکہ دینا بعد میں شروع کیا، اس سے پہلے وہ لڑکی ان کو مسلسل دھوکہ دیے جا رہی تھی، اپنی علمیت جو ہے وہ ان کے اوپر ظاہر کر رہی تھی اور ہمیشہ بحث اور مباحثے میں ان کو زیر کرتی تھی۔ اب انہوں کو یہ پتا چلا کہ اگر میں دھوکہ دے رہا ہوں تو وہ بھی دے رہی تھی، اس معاملے میں بھی عورت اور مرد دھوکہ دینے کے معاملے میں بھی برابر ہی قرار پائے۔ لیکن یہاں پہ اگر ہم ایک لائن ایڈ کریں تو یہاں پہ یہ بات قابل غور ہے۔ سبق میں پطرس نے صرف اپنی شرمندگی کا ذکر کیا، انہوں نے اور اپنے ہی اقبال جرم کا ذکر کیا۔ اس سبق میں میبل کی طرف سے کوئی معذرت یا کوئی اقبال جرم ان کو نہیں ملا، اس نے اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کیا، بلکہ ان کی غلطی جب یہ اظہار کر رہے تھے، جب یہ معافی مانگ رہے تھے، اگر وہ چاہتی تو وہ بھی اسی وقت ان سے کہہ دیتی کہ میں بھی ایسا ہی کر رہی تھی اور آئندہ
हम अब ऐसा नहीं करेंगे, वो यहाँ पर भी इनको ये बात कह सकती थी, लेकिन ये इस मामले को देख के ये साबित होता है कि अगर ये बात कही जाए कि धोखा देने में या फरेब देने में औरत मर्द से एक कदम आगे है, तो फिर ये इस सबक के हवाले से जब हम तबसरा कर रहे हैं तो ये बात साबित हो रही है, बराबरी नहीं है बल्कि औरत एक कदम आगे हमारे हिसाब से जब हम अपनी राय देंगे। क्योंकि सबक पढ़ने के बाद हमें ये अंदाजा होता है कि इस सबक में औरत के एतराफ़े जुर्म जो है वो नहीं बताया गया है, बल्कि सिर्फ मर्द का बताया गया है। यानी कि औरत का दिल जो है वो इस मामले में एक कदम आगे ही रहा और उसने अपनी बरतरी जाहिर की और वहां से चलती बनी, और उसने आगे इनको ये नहीं बताया। लिहाजा सबक का तबसरा, सबक का खुलासा आप मुकम्मल तौर पर मौजूद हो गया आपके पास। अब अगर हम बात करें इस सबक के मशक़ी सवालात आप ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि सबक के मशक़ी सवालात भी आते हैं, लेकिन ये सबक खुलासे के एतबार से अहम है। और इस सबक में जो हम इक़्तिबासात आते हैं, तो इस सबक के 3 इक़्तिबासात हमने मार्क किए हैं जो कि पास्ट पेपर्स में भी आए हैं। तो आप उन इक़्तिबासात को अपने पास नोट कर लीजिए। आपके सफ़ा नंबर, किताब के सफ़ा नंबर 65 पे 65 पे ही सेकंड पैराग्राफ जो है आपका वो शुरू हो रहा है, और उसकी 3 लाइनें जो चौथी लाइन पे ख़त्म हो रही है वो लाइनें आपकी इस पहले इक़्तिबास के हवाले से हैं कि लेकिन इस तमाम यकजहती और हम आहंगी में, ये पूरा आपकी 4 लाइनें आपकी पहला इक़्तिबास बनेगा। दूसरा इक़्तिबास भी इसी पैराग्राफ से है। इस पैराग्राफ की आखिर की 3-4 लाइनें, कभी कभी मेरे जिस्म के अंदर मेरे एशियाई आबाओ अजदाद का खून जोश मारता और दिल जदीद तहजीब से बागी होकर मुझसे कहता कि मर्द अशरफुल मखलूक़ात है। ये हमारा अहम इक़्तिबास है। और हमारा तीसरा इक़्तिबास सफ़ा नंबर 66 के ऊपर पैराग्राफ नंबर 3 है। यहाँ पे शुरू की ही लाइनों में जान या माल का ईसार सहल है, लेकिन उनकी खातिर नेक से नेक इंसान भी एक न एक दफ़ा तो ज़रूर नाजायज़ ज़राए के इस्तेमाल पर असर आता है। उसे मेरी अखलाकी पस्ती समझिए, लेकिन यही हालत मेरी भी हो गई। ये हमारा तीसरा इक़्तिबास है। ये 3 इक़्तिबास आपने मार्क कर लिए सफ़ा नंबर 65 और 66 पे। अब हम अगर इक़्तिबास की तशरीह का आपको बताएं तो आपने पहले हवाला मुसन्निफ़ देना होता है, हवाला सबक देना होता है, हेडिंग, फिर उसके बाद उसमें भी माखूज आप बताएंगे। तो पितरस के मज़ामीन हो गए, पितरस की वजह शहरत, जैसे आपने खुलासे में हेडिंग्स लिखी हैं वैसे ही आप लिख दीजिए। तारुफ़ मुसन्निफ़, जो खुलासे में लिखा वही आपने यहाँ पे लिखा, और उसके बाद इक़्तिबास की तशरीह। हम फिर यहाँ पे इक़्तिबास में जो मुश्किल अल्फाज हैं हले लुगत के हेडिंग लग के हले लुगत, और फिर इक़्तिबास की तशरीह हम यहाँ पे कर देंगे सियाक़ो सबाक़ के हवाले से, सियाक़ो सबाक़ और तशरीह। ठीक है, यहाँ पे आपकी ये हेडिंग हो गई। अब हमारे पास इसके हवाले से जो एक और अहम काम है वो ये है कि आपने इसका मारूजी सवालात लिखने हैं। तो मारूजी सवालात अगर हम देखें तो निसाब पहला है, निसाब में शामिल मज़मून मैबिल और मैं के मुसन्निफ़ जो हैं वो डैश हैं, तो आपने इनका नाम लिखना है पितरस बुखारी। दूसरा हो गया पितरस बुखारी अदबी हलकों में एक डैश निगार की हैसियत से शोहरत रखते हैं, तो वो हो गया मिजाह निगार। तीसरा है पितरस बुखारी अदबी नाम जो है वो ये है, तो आपने उनका अदबी नाम पितरस बुखारी ही लिखना है। और आपका असल नाम अगर आप दूसरा आप देखें पितरस बुखारी का असल नाम तो अहमद शाह आपका असल नाम था, बुखारी पितरस बुखारी है। उसके बाद पितरस बुखारी लाहौर के कॉलेज में डैश मजमून के उस्ताद थे, तो आप अंग्रेजी के उस्ताद थे। उसके बाद आप देखें तो पितरस बुखारी अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के डैश थे, सफ़ीर थे। फिर हमारे पास आता है पितरस बुखारी और मैबिल डैश यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी थी। उसके बाद हमारे पास आता है पितरस बुखारी का इंतकाल साल डैश में हुआ, ये आपकी किताब में ही मौजूद है, साल 1958 में हुआ। सॉरी। उसके बाद
مضمون میبل اور میں پطرس بخاری کے مجموعے ڈیش سے منتخب کیا گیا ہے، تو یہ ہے مضامین پطرس۔ پھر ہمارے پاس ہے پطرس بخاری سن ڈیش میں پیدا ہوئے 1898۔ پطرس بخاری شہر پشاور میں پیدا ہوئے۔ پطرس بخاری نے ایم اے انگریزی میں کیا۔ پطرس بخاری قیام پاکستان کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور کے پروفیسر اور پھر پرنسپل مقرر ہوئے۔ پطرس بخاری آل انڈیا ریڈیو دہلی سے منسلک رہے۔ پطرس بخاری اقوام متحدہ میں اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل کے عہدے پر فائز رہے۔ پطرس بخاری نے زیادہ تر تحریروں میں اپنی ہی ذات کو نشانہ بنایا۔ یہ آپ کا میبل اور میں کے حوالے سے تمام کام تھا۔ اس کو اپنی نوٹ بک میں تیار کیجئے، اس کے نوٹس، اور ریڈیوس سلیبس کے حوالے سے اب آپ کو اگلا جو کام بتایا جائے گا وہ بھی آپ کے کسی سبق کے حوالے سے ہوگا۔ یہاں یہ جتنا بھی کام ہے اس کے حوالے سے آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ اپنے پاس نوٹس ریڈی کیجئے۔ اب نیکسٹ لیکچر کا انتظار کیجئے۔ ہمیں اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔